अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, सुहेल खान अफरीदी को डराने की बाकायदा तौर पर कोशिश की गई, वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए और यह सोचा गया कि शायद सुहेल खान अफरीदी इस्लामाबाद नहीं आएंगे, वो डर जाएंगे। लेकिन सुहेल खान अफरीदी तमाम हरबों के बावजूद आज इस्लामाबाद आए हैं और उन्होंने वकला के साथ इंतहाई अहम खिताब किया है। वो सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। दूसरी तरफ ये दावा किया गया है कि DGISPR आने वाले चंद दिनों में इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने के लिए जा रहे हैं। कल मंगल का दिन है। इमरान खान की फैमिली एक मरतबा फिर अडयाला जेल जाएगी इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, और इस हवाले से इमरान खान की बहन अलीमा खान ने एक इंतहाई अहम ऐलान भी किया है। उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। वेनेजुएला के जो सदर थे उनको न्यूयॉर्क की अदालत के अंदर भी आज पेश कर दिया गया है। इस हवाले से भी तफसीलात हैं, वो भी आपके सामने रखता हूँ। आगे बढ़ने से कबल गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इन्फॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। कल के व्लॉग में मैंने आप लोगों से गुजारिश की थी कि आपने इमरान खान के हवाले से अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स के अंदर करना है। आपने इमरान खान को 100 में से नंबर देने हैं कि 2025 का साल इमरान खान ने कैसे गुजारा। जेल के अंदर इमरान खान ने जो जुर्रत दिखाई है, बहादुरी दिखाई है, इस्तिकामत दिखाई है, उसको आप कैसे देखते हैं। तो आप सबका शुक्रिया, आपने बहुत बड़ी तादाद के अंदर अपनी राय का इजहार किया और 99% लोगों ने यह कहा है कि इमरान खान ने अज़म से, हिम्मत से, जुर्रत से और इस्तिकामत से अभी तक जेल काटी है और जेल काट रहे हैं। और इमरान खान किसी भी सूरत कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, इमरान खान कोई डील नहीं करेंगे और लोगों ने फुल बटा फुल यानी कि 100 में से 100 नंबर इमरान खान को दिए हैं। अब आज के व्लॉग में एक और सवाल आपके सामने, गुजारिश है कि पाकिस्तान के जो वजीर आजम है शहबाज शरीफ, उनके बारे में आपने बताना है कि 2025 का साल उनके लिए कैसा रहा। क्या वो पाकिस्तान के लिए कुछ अच्छा कर पाए? क्या उनकी हुकूमत पाकिस्तान की मईशत को बेहतर कर पाई? क्या उनकी हुकूमत पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसे इकदाम कर पाई कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी अदम इस्तेकाम है वो नीचे जाए? इस हवाले से आपसे गुजारिश है कि आपने कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी राय का इजहार करना है और शहबाज शरीफ को 100 में से उनकी कारकर्दगी के हवाले से आपने नंबर देने हैं जितने आप मुनासिब समझे। और इसका जो रिजल्ट है ये कल वाले व्लॉग में मैं आपको इंशाल्लाह बता दूंगा और कल अगले बंदे का नाम बताऊंगा जिसके हवाले से आपने कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना है। नाज़रीन किराम, सबसे पहले नंबर पे आपको बताता चलूं कि दुनिया की नज़रें अभी भी अमेरिका के ऊपर और वेनेजुएला के ऊपर है, क्योंकि अमेरिका ने कुछ और मुल्कों के बारे में भी कह दिया कि वहां पर भी हम जाएंगे और इसी तरह की कार्रवाई वहां पर हो सकती है। कोलंबिया के हवाले से बात की गई है और कोलंबिया के सदर ने आगे से बड़ा करारा जवाब दिया है डोनाल्ड ट्रंप को, वो भी मैं आपको बताता हूं। ये आप देख सकते हैं, ये वो मनाजर है जिस वक्त वेनेजुएला के सदर को न्यूयॉर्क की अदालत के अंदर पेश किया जा रहा था। वेनेजुएला के अंदर जो उनकी नायब सदर थी उनको उनकी सुप्रीम कोर्ट ने अब सदर बना दिया है, वो अब सदर की कुर्सी के ऊपर है और उन्होंने वाज़ह तौर पर बयान दिया है कि हम किसी भी सूरत किसी मुल्क की कॉलोनी नहीं बनेंगे, हम फाइट करेंगे, हम अपने हक के लिए लड़ेंगे और कोई ये मत समझे कि कोई आकर हमें फतह कर लेगा। तो अभी तक की सूरत हाल के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप ने अपने पहले मरहले के अंदर तो कामयाबी हासिल कर ली है, जो कि अंदर से किसी की मली भिगत के बगैर मुमकिन नहीं था कि आप एक मुल्क के अंदर जाएं, उनके सदर को, उनकी अहलिया को उठा लें। अंदर से जारी सी बात है, गद्दारी होती है तो इस तरह के काम होते हैं। लेकिन अब जो दूसरा फेज है वहां पर जाकर जो ऑयल है या दूसरे जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, जो कुदरती वसाइल हैं, वहां पर अपना कब्जा जमाना, उसके लिए अब हालात वाक़या जरा थोड़े उनके लिए मुश्किल हो रहे हैं। कोलंबिया के हवाले से जो कहा गया कि जी वहां पर ऐसा हो सकता है, जो कोलंबिया के सदर है पेट्रो, उन्होंने वाज़ह तौर पर ऐलान किया, डोनाल्ड ट्रंप को उन्होंने चैलेंज दिया। उन्होंने कहा कि आप अगर मुझे जेल में डालना चाहते हैं तो कोशिश करें और देखें कि आप क्या कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि अगर आप मुझे कैदियों वाली यूनिफॉर्म में वो यूनिफॉर्म मुझे पहनाना चाहते हैं, वो वर्दी मुझे डालना चाहते हैं, तो आप इसको भी आजमा लें। उन्होंने कहा कि कोलंबिया के लोग मेरे दिफा के लिए सड़कों पर निकल आएंगे, ये उन्होंने वाज़ह तौर पर ऐलान किया। मजीद उन्होंने अपनी फौज के अंदर वाज़िया और सख्त हदायत दे दी हैं। उन्होंने कहा कि अगर अवामी फोर्सेस का कोई कमांडर कोलंबिया के परचम पर अमेरिका के परचम को तरजीह देगा तो उसको फौरन अदारे से निकाल दिया जाएगा। ठीक है जी। अमेरिका के जो सेक्रेटरी स्टेट है मार्को रूबियो, उनसे बड़े सख्त सवालात पूछे जा रहे हैं। जब वो मीडिया के अंदर जाते हैं, इंटरव्यू देते हैं, उनसे सवाल ये पूछा गया कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका वेनेजुएला को चलाने के लिए जा रहा है, तो किस कानून के तहत अमेरिका वेनेजुएला को चलाएगा। एक शो के अंदर 2 मरतबा
मार्को रूबियो से यह सवाल हुआ और दोनों मरतबा मार्को रूबियो कोई तसल्ली बख्श जवाब ना दे सके। आप कैसे जवाब कोई दे भी कैसे सकता है कि आप किसी मुल्क के अंदर जाकर घुस जाएं और फिर कहें कि जी बस हमारी यहाँ पर हजारादारी, तो बदमाशी है, तो आप जहाँ मर्जी कर लें। वो महल्ले के जो कन टूटे होते हैं वो भी ऐसे बदमाशी करते हैं, तो ये दुनिया का कन टूटा है, ये भी माशाल्लाह से ऐसे मामला जो है लगे हुए हैं। और सिर्फ एक मुल्क नहीं, आगे भी मुल्कों के बारे में कह दिया, ईरान है जी, कोलंबिया है जी, और इसके अलावा और मुल्क हैं जी, उनकी भी लिस्ट आ गई है, उनके अंदर भी ऐसा हो सकता है। तो देखते हैं कि आने वाले दिनों में क्या होता है। बहरहाल पाकिस्तान के अंदर डॉक्टर आदिल नजम उन्होंने एक बड़ी अहम बात की है शहजाद इकबाल के शो में जियो न्यूज के ऊपर। उन्होंने कहा कि वेनेजुएला से पाकिस्तान को सबक सीखना चाहिए। उन्होंने कहा कि किसी भी मुल्क के लिए यह बहुत जरूरी है कि उनके अंदर सियासी इस्तेहकाम हो। उन्होंने कहा कि अगर सियासी इस्तेहकाम ना हो तो फिर मामलात खराब होते हैं। उन्होंने कहा कि वेनेजुएला की रियासत कमजोर थी, वहां पर भी एक मुतनाज़ा इलेक्शन हुआ था जिसकी वजह से रियासत इतनी कमजोर हो गई कि आगे जो हालात वाक़यात हुए हैं वो हम सब के सामने है, पूरी दुनिया के सामने है। आगे आ जाए जी, सुहेल खान अफरीदी आए हैं इस्लामाबाद और इस्लामाबाद के अंदर आकर उन्होंने इंतहाई अहम तकरीर की है, बड़ी अहम बातें की हैं, वो आपके सामने रखता हूं। उससे कबल एक और चीज आपको बता दूं, जावेद चौधरी साहब ने यह खबर दी है, कहते हैं कि DGISPR आने वाले चंद दिनों में एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ग्लोबल इश्यूज पर बात की जाएगी और पाकिस्तान की दाखिली सियासत के ऊपर भी बात होगी। उन्होंने कहा कि यह एक ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है जिसका बड़े अरसे तक असर रहेगा। ये जावेद चौधरी साहब ने बात की है। देखते हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस कब होगी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर क्या मंदरजात होंगे, क्या बातें होंगी, सहाफ़ी कौन से होंगे, किस तरह के सवालात होंगे, किस तरह के जवाबात होंगे और किसके ऊपर बात की जाती है, कैसे की जाती है। जब प्रेस कॉन्फ्रेंस आएगी तो फिर इस बारे में वाज़ह तौर पर पता चलेगा। आगे आ जाए जी, सुहेल खान अफरीदी आए हैं इस्लामाबाद और वहाँ पर आकर उन्होंने इस्लामाबाद बार कौंसिल से खिताब किया, बड़ी अहम बातें की हैं। जिस वक्त वो आए तो ईमान मज़ारी ने उनका इस्तकबाल किया और उनके जो शोहर हैं उन्होंने उसका इस्तकबाल किया सुहेल अफरीदी का। सुहेल अफरीदी ने उनके बारे में यह कहा कि ईमान मज़ारी ने मज़ाहमत की नई तारीख रकम की है, इनसे नौजवानों को हौसला मिलता है। उन्होंने कहा कि ईमान मज़ारी जैसी बहनें जो सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और पंजाब से हैं, उनको मैं सलाम पेश करता हूँ कि ईमान मज़ारी और उन जैसी बहनें पाकिस्तान के तमाम सूबे में जो हैं उनको मैं सलाम पेश करता हूँ। उन्होंने आज एक नज़म भी पढ़ी जो हबीब जालब की थी। उन्होंने कहा कि ए चांद यहाँ ना निकला कर, बेनाम से सपने दिखला कर, यहाँ उल्टी गंगा बहती है, इस देश में अंधे हाकम हैं, ना डरते हैं ना नादम हैं, ना लोगों के ये खादम हैं। कुछ लोग हैं आली शान बहुत और कुछ का मकसद रोटी है, जो कहते हैं सब अच्छा है कि मगरब का राज ही सच्चा है। ये उन्होंने एक नज़म आज पढ़ी है हबीब जालब की। मजीद उन्होंने कहा कि पाकिस्तान आज जिस नहज के ऊपर पहुंच चुका है इससे आगे तबाही ही तबाही है। उन्होंने कहा कि अल्लाह ना करे कि पाकिस्तान को कुछ हो। पाकिस्तान की जो अदलिया है वो मफलूज होने के बाद शायद जजेस ये सोच रहे होंगे। उन्होंने कहा कि वकला और हम उनके लिए खड़े हों कि जज अब ये सोच विचार कर रहे होंगे कि जो अदलिया के साथ कर दिया गया है, वकला और जो सियासी लोग हैं वो उनके साथ खड़े हों। उन्होंने कहा कि वकला तहरीक शुरू करें, जो सारे वकला हैं वो ज़रा थोड़ा सी हिम्मत पैदा करें, तहरीक शुरू करें, हम उनके साथ। उन्होंने कहा कि आप लोग हमसे ज़्यादा कानून जानते हैं, आप लोगों को ज़्यादा बेहतर पता है कि पाकिस्तान के साथ क्या किया गया है, क्या हालात व वाक़यात हैं। मजीद उन्होंने कहा कि एक बंदा अगर हम सब की जंग लड़ रहा है तो हमें मुत्तहद होकर उसका साथ देना है। उन्होंने कहा कि हमने इस जबर, जुल्म और फस्तायत का मुकाबला करना है। किसी का 1% भी ज़मीर बचा है तो वो 26वीं और 27वीं तरमीम के खिलाफ खड़ा होगा और सहाफ़ियों और सियासतदानों के जो ये ट्रायल हो रहे हैं इनके खिलाफ भी खड़ा होगा, जिस तरीके से ये जो फेयर ट्रायल नहीं दिया जा रहा। ये सुहेल खान अफरीदी ने बात की। मजीद उन्होंने कहा कि मिलिट्री ऑपरेशन किसी चीज़ का हल नहीं है लेकिन इसकी तैयारी हो रही है। उन्होंने कहा कि इसे निज़ाम का चलना नहीं बल्कि बदमाशी कहते हैं। हम अपनी और अपने लोगों की जानो माल की हिफाजत करेंगे। ये सुहेल खान अफरीदी ने बात की। उन्होंने कहा कि वकला पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, आप लोग अगर खड़े नहीं हुए तो आने वाली नस्लें आपको माफ़ नहीं करेंगी। ये अहम तरीन बातें सुहेल खान अफरीदी ने इस्लामाबाद के अंदर की हैं। ठीक है जी। अलीना शगरी उन्होंने एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक ग्रुप है जिसका सामना है सुहेल खान अफरीदी को, और ये ऐसा ग्रुप है जो एहतजाज होने भी नहीं देता और खुद को प्रोटेस्ट से दूर रखता है, एहतजाज से खुद को दूर रखता है। यानी कि वो ग्रुप है जो चाहता है कि भाई मफाबत की जाए, मुज़ाकरात किए जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुज़ाकरात होंगे कैसे, TORs क्या होंगे मुज़ाकरात के, क्या CBMs बनेंगे, पहले किस तरीके से
جو میئرز ہیں وہ لیے جائیں گے, کانفیڈنس کیسے بلڈ اپ کیا جائے گا, یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں. اب جو کل کا دن ہے وہ منگل کا دن ہے. عمران خان کی بہنیں ایک مرتبہ پھر اڈیالہ جیل جائیں گی عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے. اس حوالے سے علیمہ خان نے بڑی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ پچھلی بار جب ہم اڈیالہ جیل گئے تھے اس رات کو انہوں نے کہا کہ ہماری فیملی ایک سائڈ پر بیٹھی ہوئی تھی, تو انہوں نے میری بہن کی چھوٹی نواسی کے اوپر واٹر کینن چلا دی. انہوں نے کہا کہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے ہم پیچھے ہٹ جائیں گے, عمران خان اور بشرا بی بی کو جیل میں چھوڑ دیں گے, تو ایسا نہیں ہے, ہم لوگ کھڑے رہیں گے. اب انہوں نے کہا جی کل ہم وہاں پر سورہ یاسین کی تلاوت کریں گے, قرآن خوانی کریں گے, اور جو لوگ مشکل میں ہیں ان کے لیے ہم لوگ دعا کریں گے جو قیدی ہیں. یہ علیمہ خان نے واضح طور پر کہا ہے. اور سوشل میڈیا کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کل تقریباً 10,000 لوگوں کا مجمع اڈیالہ جیل کے باہر جمع کرنے کے لیے جا رہی ہے. اب یہ بھی تحریک انصاف کا ایک بہت بڑا امتحان ہے, اسپیشلی ان کی جو پنڈی کی تنظیم ہے ان کا بہت بڑا امتحان ہے. دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کل اتنا بڑا نمبر جمع کرنے میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. آگے آ جائیں جی. منیب فروخ صاحب نے ایک بات کی ہے, کہتے ہیں کہ جی میرے پاس خبر ہوتی ہے لیکن کئی دفعہ جو میرے سورس ہیں وہ خبر کو ریویل کرنے کی اجازت نہیں دیتے. انہوں نے کہا کہ اب جو ہارڈ سٹیٹ ہے, ہارڈ سٹیٹ کے بارے میں جو بات کی جاتی ہے, اس کو ایکسٹریملی ہارڈ سٹیٹ بنانے کا پلان بن چکا ہے. انہوں نے کہا کہ خاطر جمع رکھیں. انہوں نے کہا کہ سب کو لگ پتا جائے گا, اس کی اتنی دہشت ہوگی کہ لوگ یہ سوچیں گے کہ یار اگر اس کے اوپر ہاتھ ڈل گیا تو پھر سب کے اوپر ہاتھ ڈال سکتا ہے. خیر ابھی تک تو ہارڈ سٹیٹ صرف پی ٹی آئی کے لیے ہے, دیکھتے ہیں آگے جا کے کس کس کے لیے ہوتی ہے اور کس کے لیے نہیں ہوتی. میں بہرحال یہاں پر ایک چیز کروں گا, ایک چیز آپ کو بتاؤں گا. جس دن پاکستان نے ہارڈ سٹیٹ ہو کر اس ملک کے عوام کے لیے کام کرنا شروع کر دیا, اس ملک کے عوام اس سٹیٹ کو اپنی پلکوں کے اوپر بٹھائیں گے. جس دن ان لوگوں کو پکڑا گیا جن لوگوں نے اس قوم کو لوٹا ہے, جن لوگوں نے کرپشن کی ہے, جن لوگوں نے 2 نمبریاں کی ہیں, جن لوگوں نے کمیشن کی آڑ میں کروڑوں نہیں بلکہ اربوں روپے بنائے ہیں, جن لوگوں نے ٹھیکوں کی آڑ میں پتہ نہیں کتنے ارب روپے بنا کر باہر کے ممالک میں جا کے کتنی کتنی جائیدادیں خرید لی ہیں, ایسے پاکستان کے اندر سیاستدان پائے جاتے ہیں جو میٹر ریڈر ہوتے تھے اور آج ان کے پاس اربوں روپیہ. جس دن یہ پاکستان کی سٹیٹ ان لوگوں کو گلے سے پکڑے گی, پاکستان کے لوگ اس سٹیٹ کو آنکھوں کے اوپر بٹھائیں گے. لیکن اگر ہارڈ سٹیٹ یہی ہے کہ عمران خان کے اوپر اگر 200 پرچے ہیں, 200 مقدمات ہیں, تو 200 اور بنا دیں. عمران خان کا اگر ان کی بہنیں بھی اڈیالہ جیل ملنے کے لیے جاتی ہیں تو ان کا وہ جانا بھی بند کر دیا جائے, پی ٹی آئی کے لوگوں کو اور پکڑ کے اندر ڈال دیں اور ان کو سزائیں سنا دیں. اگر یہ ہارڈ سٹیٹ ہے تو اس کا تو جو رپلائی آتا ہے, جو اس کے نتائج ہیں, وہ تو پچھلے 2-3 سال سے پاکستان کی عوام دیکھ رہے ہیں. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا ہوتا ہے. آگے آ جائیں جی. انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے جتنے بھی دعوے کیے کہ جی وہ عمران خان کے سیل کے ساتھ والی چکی میں رہتے تھے, ایک دیوار کے اندر فاصلہ تھا, اس کے اوپر بہت سے لوگوں نے بات کی ہے. سلمان قمراجہ نے بھی اس کے اوپر بات کی. انہوں نے کہا کہ ایک آدمی کو آپ قید تنہائی میں رکھیں اور پھر کہیں کہ وہ کرکٹ پر بات کر رہا تھا. انہوں نے کہا کہ بالکل بے وقوفانہ بیانی ہے. انہوں نے کہا کہ انجینئر مرزا کی کبھی بھی عمران خان سے نہ ملاقات ہوئی ہے اور نہ کبھی وہ ان کے سیل کے اندر گئے ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان جو قیدی ہے ان کے بنیادی حق یہ ہے کہ ان کو ملاقات کرنے دی جائے اپنے وکلا کے ساتھ, اپنے رفقا کے ساتھ اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, اور یہ حق عمران خان کو نہیں دیا جا رہا. ایک تصویر ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ تصویر جو ہے وہ اے آئی سے بنی ہوئی ہے اور انجینئر محمد علی مرزا کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ, عمران خان کے جو ووٹر سپورٹر ہیں, وہ بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں کہ انجینئر صاحب باہر آ کر جو ہے وہ سفید اور چٹا جھوٹ بول رہے ہیں. ایون کہ جو سینئر کورٹ رپورٹر ہیں پاکستان کے بڑے بڑے صحافی ہیں, ثاقب بشیر صاحب, جنید سلیم صاحب, اس کے علاوہ اور بہت سے لوگ ہیں, میں نے کل کے ویلوگ کے اندر بھی آپ کو ریفرنس دیے تھے, وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم نے اپنے سورسز سے بات کی ہے, تو یہ جو انجینئر محمد علی مرزا بات کر رہے ہیں نا, یہ بالکل جھوٹ بات ہے, یہ سچ بات نہیں ہے. بہرحال اس حوالے سے احسار رانا نے بھی ایک بات کی ہے. انہوں نے مزاح یعنی کہ طنز کیا ایک مزاح میں. انہوں نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ علی مرزا نے روحانیت کی طاقت سے ایک کیڑے کی شکل اختیار کی اور وہ عمران خان کی بیرک کے اندر گھس گئے, جہاں پر جا کر انہوں نے دیسی گھی سونگا اور پھر چکھا کہ اصلی ہے کہ نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ وہاں اس نے نصر اللہ مل کا پروگرام دیکھا, پھر اس نے وہاں اخبارات دیکھے, وہاں جنگ اخبار تھا, نوائے وقت تھا. انہوں نے کہا کہ خدا کا واسطہ ہے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ایک عالم کو اتنے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے. یہ احسار رانا نے بات کی ہے. آگے آ جائیں جی. سلمان قمراجہ نے ایک اور بات کی ہے شہزاد اقبال کے شو میں. انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے کراچی میں ایک شادی سے تقریب کے اندر ملاقات ہوئی ہے. انہوں نے یقین دلایا ہے کہ آپ سندھ میں حالات مختلف پائیں گے.
انہوں نے کہا کہ ہمارا ایک پس منظر ہے، ہم سیاست کو ریاست کے خلاف گناہ نہیں سمجھتے، یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وہ ٹریٹمنٹ نہیں کیا جائے گا جو لاہور کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون نے کیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ 5 دن باقی ہیں، سہیل خان افریدی 10 تاریخ کو یا غالباً 11 تاریخ کو جا رہے ہیں کراچی کے اندر۔ آگے آ جائیں جی، پاکستان کے اندر سے کافی لوگوں نے یہ بات کی ہے، جنید سلیم صاحب نے، متی اللہ جان نے، اور لوگوں نے بھی بات کی ہے کہ پاکستان کے سابق چیف جسٹس، ٹھیک ہے، جن کے بارے میں ایک وقت میں اتنا دبدبا روب تھا کہ وہ ہر چیز کے یعنی کہ کرتا دھرتے تھے، مائی باپ تھے، انتخابی نشان چھین لیا، 62-63 کا فیصلہ دے دیا، فلور کراسنگ کی اجازت دے دی، اور مخصوص نشستوں والا، وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے۔ ان کے بارے میں یعنی کہ قاضی فائزہ کے بارے میں یہ خبریں ہیں کہ وہ اسلام آباد کے اندر کسی جگہ پر چلتے پھرتے پائے گئے ہیں، اور انہوں نے اپنا حلیہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ چینج کر لیا، یعنی کہ پہلی نظر میں آپ ان کو پہچان نہیں سکیں گے، ذرا غور سے دیکھیں گے تو پھر آپ ان کو پہچان سکیں گے۔ تو یہ آپ دیکھ لیں، یہ اگر آپ نے کبھی ایسے کام کیے ہوں، آپ کو ڈر اور خوف ہو کہ یار میں پبلک کے اندر جاؤں تو کہیں پہچانا نہ جاؤں، لوگ کہیں میرے منہ کے اوپر مجھے بے عزت نہ کر دیں، کہیں لوگ تانے نہ ماریں، کہیں لوگ مجھے باتیں نہ کریں، تو اس ڈر اور خوف کی وجہ سے آپ جو ہے وہ چہرہ چھپا رہے ہیں، اپنی شناخت بدل رہے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ ایسا کام جو ہے وہ کسی کو بھی کرنا چاہیے کہ کل کو آپ کو لوگوں کے اندر جاتے ہوئے ڈر اور خوف محسوس ہو۔ آگے آ جائیں جی، بری امام کے ارد گرد جو ہے وہ ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن ہوا جی، ٹھیک ہے۔ آپریشن میں پولیس اور عوام آمنے سامنے آئے ہیں، اور ابھی تک یہ اطلاعات آئی ہیں کہ 5 لوگ زخمی ہوئے ہیں، اور جو علاقہ مکین ہے انہوں نے مری روڈ کو جو ہے وہ بلاک کر دیا۔ یہ آپ اندازہ لگا لیں، کاش جو پاکستان کے اندر بڑے بڑے چور ہیں، جو لٹیرے ہیں، جنہوں نے اس ملک کا اربوں روپے لوٹا، کبھی ان کے خلاف بھی اس طریقے سے آپریشن ہو۔ ایک اور خبر ہے جی آخر میں، بنگلہ دیش نے بھی انکار کر دیا ہے ہندوستان جانے کے لیے کہ ہم ہندوستان نہیں جائیں گے، جو ورلڈ کپ آگے آ رہا ہے ہم ہندوستان نہیں جائیں گے، اور آئی سی سی کو بتا دیا گیا ہے کہ آپ سری لنکا کو وینیو کے طور پر جو ہے وہ ہمیں وہاں پر کھلا دیں۔ پاکستان نے بھی نہیں جانا، پاکستان بھی انڈیا ہندوستان سے باہر کھیلے گا، اور اب بنگلہ دیش نے بھی کہہ دیا کہ ہم بھی وہاں پر نہیں جائیں گے۔ اور خبریں یہ ہیں کہ یہ مسئلہ آئی پی ایل کی وجہ سے ہوا ہے، بنگلہ دیش کے اوپر پابندی ہے کہ وہ آئی پی ایل نہیں کھیل سکیں گے، تو بنگلہ دیش نے بھی کہا کہ اگر آپ نے ابھی آئی پی ایل نہیں کھلانی تو ہمیں بھی ضرورت نہیں ہے، ہم بھی ہندوستان نہیں جائیں گے۔ ابھی تک اتنا ہی، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کی عوام پائندہ باد۔